अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप? ठीक हैं? हम दुआ करते हैं कि आप खुश रहें। आज हम आपको ये बताना चाहते हैं कि हमारे उलमाए किराम, पहले तो हम उनसे ये गिला करते थे कि ये कहानियाँ सुनाते हैं, लेकिन अब लैला मजनू की कहानियाँ नए तरीके से सुनाने लग गए हैं। जिनका काम कुरान हदीस की दावत देना था, अब वो लैला मजनू के किस्से सुना रहे हैं। आइए देखते हैं इनको। मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, किसी ने मजनू को देखा, वो हिरन का मुंह चूम रहा था। मजनू कोई फर्जी किरदार नहीं है, शहजादा था। सैयदना इमाम हसन रदी अल्लाह ताला अन्हो का रिश्तेदार था। उसने ये मलामती अंदाज इख्तियार किया लोगों को इश्क मजाजी से इश्क हकीकी की तरफ लाने का। उसको किसी ने देखा कि वो हिरन का मुंह चूम रहा था। देखने वालों ने कहा, अरे मजनू, ये हिरन पे प्यार क्यों आ गया? तो उसने कहा, इसलिए कि इसकी आंखें लैला जैसी हैं। बात खत्म हो गई। मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह नतीजा पेश करते हैं। मकसद उनका नतीजा पेश करना होता है। वो कहते हैं, मजनू को हिरन से प्यार नहीं था, प्यार लैला से था। मगर हिरन पर प्यार क्यों आ गया कि उसकी आंखें लैला जैसी लगी, बिला तशबीह, विदाउट एनी रिजेम्बलेंस। कहाँ मजनू, कहाँ मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मौलाना फरमाते हैं, अगर मजनू को उस हिरन पे प्यार आ सकता है जिसकी आंखें लैला जैसी, अल्लाह को उस बंदे पे प्यार क्यों नहीं आएगा जिसकी अदाएं मुस्तफ़ा जैसी होंगी। अब आपने कौकब उकाड़वी साहब की जो कहानी सुनी है लैला मजनू की, अब तो आपके दिल में ठंड पड़ गई होगी। अब आपको पता चल गया होगा कि ये उलमाए सू हैं, उलमाए हक नहीं हैं। अगर उलमाए हक होते तो ये कहानियाँ ना सुनाते, लैला मजनू की मिसालें ना देते, कुरान और हदीस के अलावा कोई बात ना करते। इस मौलाना ने मजनू को इमाम हसन का रिश्तेदार बता दिया। आप अंदाज़ा लगाएं कि इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का रिश्तेदार बताया है, जो कि लैला के पीछे पागल था। अब इन लोगों की आप मिसालें सुनें। क्या यह मिसाल देने की है जो इस बंदे ने मिसाल दी है? ये मिसाल देकर बताना क्या चाहते हैं? इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की औलाद ये काम करती थी। हालांकि लैला मजनू की कहानी है, असल ज़िंदगी से इनका कोई ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन क्योंकि इन उलमाए किराम ने कहानी बनानी होती है, इसलिए इन्होंने इसको इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ जोड़ दिया है कि ये उनके रिश्तेदार थे। पूछा, मैं क्या टेंशन है तेरे दरगाह से? बोले, मौल साहब दरगाह में शिरक होता। अरे मैं बोला, हौला हो गया क्या? पैदा हुए जब से जा रही हैं, अब तक हमाको नहीं दिखा, तेको कहां से दिख गया रे हौले? दरगाह को गए तो शिरक हमाको नहीं दिखा, तू नहीं आया तो तेरे को कैसा दिखा? नहीं मौल साहब दरगाह में शिरक होता। मैं बोला, नहीं होता बेटा, खुदा की कसम दरगाह में शिरक, जोर से बोलिए, दरगाह में शिरक नहीं होता। थोड़ा जहन साफ कर रहा हूं मैं, अभी तकरीर शुरू नहीं करा, टेंशन न को ला। शिरक नहीं होता बेटा दरगाह में। ये तेरे भेजे में तेरे को बिठा बिठा के मिट्टू बाबा पप्पी दो, मिट्टू बाबा पप्पी दो, मिट्टू बाबा पप्पी दो, जैसा तोते को बोलते नहीं, तेरे को वैसा रटा के छोड़ दिए। शिरक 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 शिरक, दरगाह शिरक, दरगाह शिरक, दरगाह शिरक, दरगाह शिरक, तेरे को रटा दिए बेटा। शिरक नहीं होता दरगाह में। बोले, रशवंती साहब चलो कल फजर के बाद चलेंगे, कल फजर के बाद चलेंगे दरगाह को। बोला, बिल्कुल चलिए। 360 सीढ़ियां चढ़े ऊपर, सरकार बाबा शरफुद्दीन की बारगाह में पहुंचे। अभी हम लोग बेचारे अभी जो है संभल रहे, हाँपते हाँपते जरा सांस ले रहे। अपना एक पट्ठा आया सुन्नी, सीधा गया बाबा साहब की मजार पे, डिंग बोल के झुक गया। पेशानी भी टेक दिया, हाथा भी टेक दिया, घुटने भी टेक दिया, पैरों भी टेक दिया, और इतना खतरनाक था, चादर उठा के मुंडी अंदर ही डाल दिया।
انہیں بولا نقشبندی صاحب شرک. رات میں تو آپ چلا چلا کے بولے شرک نہیں ہوتا, صبح فجر کے بعد پہلا کام دیکھ لو شرک ہو رہا ہے. ارے میں بولا کہاں ہو رہا رے, نہیں دکھ رہا نا. ارے دیکھو جی, انہیں دونوں ہاتھاں بھی ڈال دیا, پیراں بھی ڈال دیا, گھٹنے بھی ڈال دیا, پیشانی بھی ڈال دیا, ابھی کیا ہونا. ارے میں بولا حولے, ابھی تو انہیں خالی جھکا رہے دیوانے. انہیں تو کیا سمجھ رہا اس کو, سجدہ کر رہا ولی کو. ارے میں بولا حولے, انہیں سجدہ نہیں کر رہا رے, ولی کے خدموں کو چوم رہا. ولی کے خدموں کو ذرا زور سے بولو. اور ہماری شریعت میں خدموں کو چومنا جائز ہے. خدموں کو چومنا, بولو خدموں کو چومنا. انہیں بازو والا پکارا تو تم ٹینشن میں نہ کہو, حولا ہے انہیں, حولا ہے انہیں. اناڑی گھاماڑ, انہیں کبھی زندگی میں قرآن کھول کے نہیں پڑھا, انہیں حدیث کہاں سے پڑھیں گا جی. انہیں جو قرآن پہ زبر زیر پیش لگے ہوئے وہ پڑھنا نہیں آیا اس کو. حدیث کی کتاب میں بخاری مسلم ترمذی اٹھا کے دیکھو, زبر زیر پیش بھی نہیں ہے. انہیں کبھی زندگی میں مدرسے کو نہیں گیا, اس کو کیا معلوم شریعت کیا ہے, دین کیا ہے, اولیاء اللہ کیا ہے. یہ جاہل خالی بس ایک ہی سیکھا, شرک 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 شرک. اس کو یہ تک نہیں معلوم کہ شرک کی تعریف کیا ہے. کان کھول کے سن لو مسلمانوں, کائنات کا کوئی بھی مولوی میری اس بات کا خدا کی قسم انکار نہیں کر سکتا. درگاہ کو جا کے پیشانی ٹکانا تو دور کی بات ہے, اگر کوئی نیچے منڈی اوپر پیرا بھی کر دیا شرک نہیں ہوتا. کوئی خالی سر کیا دار رہا, بازو چادر اٹھا کے حضرت کے بازو لیٹ گیا, ابھی تو شرک نہیں ہوتا. پوری درگاہ کے گول گول کلاٹیاں مارتے پھرا, ابھی تو شرک نہیں ہوتا. کیونکہ شرک کلاٹیاں مارنے کا نام نہیں ہے, پیشانی ٹیکنے کا نام نہیں ہے, گھٹنے ٹیکنے کا نام شرک نہیں ہے. شرک عمل کا نام نہیں ہے, شرک عقیدے کا نام ہے. شرک بولیے عقیدے کا نام ہے. شرک کرنے کے لیے درگاہ تک جانے کی ضرورت نہیں ہے. میں اگر یہاں بیٹھے بیٹھے یہ کہہ دوں کہ بابا شرف الدین صاحب یا غریب نواز یا غوث اعظم خدا ہے, یہ شرک ہے. یہ کیا ہے, زور سے بولیے. میں اگر کسی بندے کو خدا کہوں تو یہ شرک ہے. میں اگر کہوں کوئی ولی اللہ یا نبی اللہ خدا کے جیسے ہے, یہ شرک ہے. میں کہوں خدا کے محبوب بندے خدا کے برابر ہیں, غوث اعظم خدا کے برابر ہیں, یا رسول اللہ خدا کے برابر ہیں, تو یہ شرک ہے. مگر خدا کی قسم تم اور میں تو اچھے لوگ ہیں. اگر کسی شرابی کو بھی شراب پلا کر کسی درگاہ کے سامنے کھڑا کر کے پوچھو تو وہ بھی یہ نہیں کہے گا کہ یہ مزار میں لیٹنے والا خدا ہے یا خدا کے برابر ہے یا خدا کے جیسا ہے. وہ بھی یہی کہے گا یہ اللہ کے ولی ہوتے ہیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, فیضان غوث اعظم, علماء اہل سنت. یہ مولانا جس کی ہم بات کر رہے ہیں یہ مولانا احمد نقشبندی ہے, جو انڈیا کا عالم دین ہے. یہ کہانی سنانے میں ساروں سے آگے ہے. یہ ہندوستان میں رہنے والے مسلمانوں کے عقیدے کو, ان کے مذہب کو بہت خراب کر رہا ہے. جھوٹی جھوٹی کہانیاں سناتا ہے, جھوٹی پیر فقیروں کے قصے سناتا ہے. جناب کہہ رہے ہیں کہ آپ قبر کے اوپر چاہے بیٹھ جائیں, چاہے قبر کے سائیڈ میں چکر لگائیں, چاہے قبر کے اوپر لیٹیاں ماریں, چاہے قبر کے ساتھ سو جائیں, چاہے قبر کے ساتھ ماتھا ٹیک لیں, کچھ بھی کر لیں آپ, یہ شرک نہیں ہے. اللہ ان کو ہدایت دے, اللہ ان کے اوپر رحم کرے, ہمیں قرآن حدیث پر چلنے کی اللہ تعالیٰ توفیق دے. میرا چینل اگر پسند آئے تو اسے لائک کر دینا, سبسکرائب کر دینا, شیئر کر دینا. اس دعا کے ساتھ مجھے اجازت دیں, اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ملیں گے. خدا حافظ.